बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको क्लास 2 की उर्दू किताब की पढ़ाई करवाऊंगी। सबक नंबर 5, सबक का नाम है सेहत का राज, सफ़ा नंबर 19। सेहत का राज। इस सबक में हम सेहत के बारे में पढ़ेंगे कि हमें अपनी सेहत का ख्याल किस तरह रखना चाहिए, हम अपनी सेहत के लिए कौन कौन सी अच्छी अशिया का, अच्छी खुराक का इस्तेमाल करें, उन तमाम चीज़ों से गुरेज करें जो हमारी सेहत को ख़राब करती है। दोपहर के खाने का वक्त था, इसलिए घर के तमाम अफराद दस्तरख्वान पर मौजूद थे कि अहमद भागता हुआ आया और सीधा दस्तरख्वान पर पहुंच गया। लेकिन इससे पहले कि नन्हा अहमद खाना शुरू करता, दादी अम्मा ने फ़ौरन टोक दिया, क्यों बेटे, हाथ क्यों नहीं धोए? स्टूडेंट्स, हम आपको जब लंच करवाते हैं, ब्रेक टाइम जब आपका होता है, हम आपसे पहले हमेशा कहते हैं पहले कि आप लंच ओपन करने से पहले अपने हैंड वॉश करें। तो इसी तरह अहमद, जब दोपहर के खाने का वक्त था, दस्तरख्वान लगा हुआ था, तो अहमद दस्तरख्वान की तरफ भागे खाना खाने के लिए। तो दादी माँ ने फ़ौरन टोक दिया इससे पहले कि अहमद जो है खाना स्टार्ट करते, कि अहमद जाएं और खाने से पहले हाथ धो कर आए। अहमद दादी अम्मा की बात पर चौंक गया और फिर माफ़ कीजिएगा दादी अम्मा कहता हुआ हाथ धोने के लिए गुस्ल खाने की तरफ लपका। जब दादी अम्मा ने अहमद को याद करवाया कि आपने खाने से पहले हाथ नहीं धोए और अहमद को याद नहीं था, तो वो चौंक गया, एकदम हैरान हो गया और दादी माँ से सॉरी करता हुआ जो है वो गुस्ल खाने यानी कि बाथरूम की तरफ या वो वॉश करने के लिए हैंड जो है वो चल पड़ा। अहमद आज ना जाने किस ख्याल में था कि इसे हाथ धोना याद ना रहा, वरना इसे बखूबी इल्म था कि खाना खाने से पहले अच्छी तरह हाथ को धो लेना सेहत के लिए नहायत ज़रूरी है। इस लाइन में वो कह रहे हैं कि अहमद को हमेशा याद होता है कि हाथ धोना है, लेकिन आज ना जाने वो किस ख्याल में था कि वो भूल गया कि मैंने अपने हाथ जो है वो खाने से पहले नहीं धोए। और स्टूडेंट्स, हमेशा खाने से पहले हाथ को धोना चाहिए, क्योंकि आप डिफरेंट किस्म के काम कर रहे होते हैं, बुक उठा रहे हैं, नोटबुक रख रहे हैं, या आप डोर ओपन कर रहे हैं, डिफरेंट जगहों पर आपके हाथ लगते हैं, ठीक है। वो जर्म्स जो हैं, जो बैक्टीरियाज हैं, वो आपके हाथों पर थे, हैंड वॉश करने से वो आपके हाथों से उतर जाते हैं। ना सिर्फ ज़रूरी है बल्कि इसके लिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से सख्त ताकीद भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि खाने से पहले हाथ धो लिया करो। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, उनका भी फरमान है कि खाने से पहले हाथ धो लिया करो। बच्चों, खाना खाने से पहले हाथ धोना सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको सबक शुरू करने से पहले बताया था कि हम इसमें सेहत के बारे में पढ़ेंगे और उन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे जो हमारी सेहत के लिए अच्छी हैं। तो यहाँ पर वो क्या बता रहे हैं कि खाना खाने से पहले हाथ धोना सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये इस्लामी तालीमात के ऐन मुताबिक है। इस्लामी तालीमात हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमान किया उसके पीछे फिर कोई भी गुंजाइश नहीं रहती। याद रखो, दिन भर काम करने के दौरान हमारे हाथ गंदे और गर्द आलूद हो जाते हैं और यूँ इन पर नज़र ना आने वाले बेशुमार जरासीम लगे रहते हैं। मैंने आपको बताया कि हम मुख्तलिफ़ किस्म के काम करते हैं, चेयर उठाई, टेबल को खींचा, या नोटबुक उठाई, बैग को साइड पर रखा, अपने जूते जो हैं वो हाथों से पहने, लेसिस को बंद किया, तो मुख्तलिफ़ किस्म के जरासीम जो हमारे हाथों पर आ जाते हैं, वो बैक्टीरियाज जो हमें नज़र नहीं आते, और इन्हें अच्छी तरह ना धोया जाए तो ये जरासीम खाने के साथ हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और मुख्तलिफ़ बीमारियों का बाइस बनते हैं। अगर आप हाथ अपने जो है वो नहीं धोते और हाथ धोए बिना जो है वो खाना स्टार्ट कर देते हैं, तो वो जरासीम जो है वो आपके खाने के ज़रिए, जो आप रोटी का लुकमा तोड़े हैं या आप सालन जो है या कोई भी चावल जो है सुन्नत के मुताबिक हाथों से खा रहे हैं, तो वो आपके जिस्म के अंदर चले जाते हैं और बाद में वो आपकी सेहत को ख़राब करते हैं और बहुत सी बीमारियों का बाइस बनते हैं। बच्चों, खाना खाने से पहले हाथ अच्छी तरह धोने और फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू करने की आदत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शुक्रगुजारी के साथ साथ सेहत व तंदुरुस्ती की यकीनी ज़मानत भी है। अब वो हमें बता रहे हैं कि खाना खाने से पहले हाथ धोना, हाथ धोने के बाद जब हम खाना स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ना, या बिस्मिल्लाह के अलावा खाना खाने की दुआ पढ़ना,
بسم اللہ وعلی برکت اللہ. یہ تمام اچھی چیزیں اللہ رب العزت کو بہت زیادہ پسند ہیں. شکر ادا کرنا ہمیشہ کہا جاتا ہے جب آپ کھانا کھا لیں تو شکر الحمدللہ بولیں. کوئی بھی آپ کو اچھی چیز ملے, آپ کو کوئی بھی کھانا آپ نے اچھا کھایا ہے, کسی بھی چیز ریلیونٹ, تو اس سے شکر ادا کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. ہر مسلمان دن میں 5 بار جس طرح وضو کرتے ہیں وہ صفائی کا ایک بہترین طریقہ ہے. 5 بار وضو کرنا یعنی کہ 5 وقت نماز ادا کرنا جو ہم پر فرض ہے. نماز ادا کرنے سے پہلے جو ہم وضو کرتے ہیں وہ ہماری صفائی کا بہترین طریقہ ہے. بچوں نے دادی اماں کی تمام باتیں غور سے سنی اور کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے اور صفائی کا خاص خیال رکھنے کا وعدہ کیا. جب انہوں نے اپنی دادی ماں کی تمام باتیں سنی کہ صفائی کا خیال رکھنا ہماری صحت کے لیے اچھا ہے, 5 وقت نماز ادا کرنا, اس میں 5 وقت کا وضو جو ہے وہ ہماری صفائی کا بہترین طریقہ ہے. کھانا کھانے سے پہلے کھانے کی دعا پڑھنا, بسم اللہ پڑھنا, اور کھانا کھانے کے بعد شکر ادا کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. یہ تمام باتیں سننے کے بعد بچوں نے دادی ماں سے وعدہ کیا, پرومس کیا کہ دادی ماں ہم ان تمام چیزوں کا جو خیال ہے وہ رکھیں گے. ہمیں چاہیے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے اصولوں کے مطابق صحت کا خیال رکھیں, کیونکہ صحت مند انسان ہی خوشحال زندگی گزار سکتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہمیں بتائی ہیں, جیسے کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا ضروری ہے, اس پر اگر ہم عمل کرتے ہیں تو تمام جراثیم جو ہے, تمام بیکٹیریاز ختم ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ہم کھانا کھاتے ہیں تو وہ ہماری اچھی صحت کی علامت ہے. اگر ہم ہاتھ نہیں دھوتے اور اسی طرح کھانا کھا لیتے ہیں اور وہ تمام بیکٹیریاز, وہ تمام جراثیم بیٹا جو آپ کو نظر نہیں آتے اور وہ آپ کی بیلی میں کھانے کے ذریعے چلے جاتے ہیں, وہ آپ کی تندرستی کو خراب کریں گے, آپ کے لیے بہت سی بیماریوں کا باعث بنیں گے. اب ہم الفاظ معنی کی طرف چلتے ہیں. ٹوک, کسی کام سے روکنا, جیسے احمد بھاگتے ہوئے آئے, کھانا شروع کرنے لگے ہاتھ دھوئے بنا تو دادی ماں نے ان کو ٹوکا. تاکید, بار بار کہنا, دادی ماں نے ان کو تاکید کی کہ آپ ہاتھ دھوئیں. ضمانت, ذمہ داری. گرد آلود, مٹی سے بھرا ہوا, جیسے آپ کوئی بھی باہر سے کھیل کر آئے ہیں, فٹ بال, بیٹ بال, کرکٹ, کچھ بھی ایسا, تو آپ نے ہاتھ نہیں دھوئے ویسے کھانا شروع کر دیا تو آپ کے ہاتھوں پر مٹی جو ہے وہ لگی ہوتی. بال اٹھایا, بیٹنگ کی, تو وہ مٹی سے آپ کے ہاتھ بھرے ہوں. مٹی ضروری, اہم, یعنی کہ آپ کو کھانے سے پہلے ضروری ہاتھ دھونے چاہیے. باعث, وجہ, جو جراثیم ہے وہ آپ کی صحت خراب کرنے کی وجہ بن سکتے ہیں. تندرستی, صحت مند, خوشحال, کھاتا پیتا. تمام سوالات کے جوابات دیجیے. دادی جان نے احمد کو کس بات پر ٹوکا تھا؟ دادی جان نے احمد کو ہاتھ نہ دھونے پر ٹوکا تھا. کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کے بارے میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لینے چاہیے. ہمیں کھانا کھانے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ ہمیں کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی چاہیے. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا کیوں ضروری ہے؟ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا بہت ضروری ہے کہ ہم تمام جراثیم سے بچ جاتے ہیں. جی اسٹوڈینٹس, اس کے بعد جملے ہیں. صحت, ورزش کرنے سے ہماری صحت اچھی ہوتی ہے. تمام انسان اشرف المخلوقات ہیں. گھر, یہ میرا گھر ہے. دسترخوان پر ادب سے بیٹھیں. خالی جگہ, کھانے سے پہلے 5 بار ہاتھ دھو لیا کرو. نمبر 2, جراثیم سے مختلف بیماریاں پھیلتی ہیں. نمبر 3, وضو صفائی کا ایک بہترین طریقہ ہے. نمبر 4, صحت مند انسان ہی تندرست زندگی گزار سکتا ہے. دیے گئے جملوں کو سوالیہ جملوں میں تبدیل کیجیے. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا چاہیے. کیا کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا چاہیے؟ آپ سب سے آگے کیا لگا کر جب اس کو سوالیہ جملوں میں بنا دیں گے. صحت مند انسان ہی خوشحال زندگی گزار سکتا ہے. کیا صحت مند انسان؟ گندے ہاتھ جراثیم کا گھر ہوتے ہیں. کیا گندے ہاتھ جراثیم کا گھر ہوتے ہیں؟ بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کرنا چاہیے. کیا بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کرنا چاہیے؟ سوال نمبر 5, ہم معنی مترادف الفاظ کو آپس میں ملائیے. مترادف الفاظ ایک جیسا جن کا مطلب ہو. تو صحت, تندرستی, ہرے بھرے, سرسبز, آلودہ, گندا. اسی طرح واحد جمع ہے. بستہ, بستے, جوتا, جوتے, دروازہ, دروازے, کتاب, کتابیں. شکریہ اسٹوڈنٹس.